मुंह में दांत नहीं है, मेरा मुंह में दांत नहीं है। जब वो खाना गल्ला तोड़ते पहले गल्ला को खुद मुंह के अंदर खाते हैं, जब बिल्कुल नरम हो जाते हैं जब मुझे वो खिलाते हैं, उसको पता था कि मुंह में दांत नहीं है। तो मैंने इसलिए पहचान करा है कि ये कोई और शख्स है, अबू बकर सिद्दीक ये नहीं है। तो इसलिए वो मैंने पहचान कर ली कि वह नहीं है, कोई और है। अल्लाह अकबर। तो हजरत उमर फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की आंखों में आंसू आ गए। इतनी बात सुनकर वो आंखों में आंसू आ गए। कहने लगा कि अबू बकर सिद्दीक मैं तुझको नहीं पहुंच सकता, मैं तुझको नहीं पहुंच सकता। इतनी नेकी उसने करी कि उनकी जात उनके बरोबर नेकी हजरत उमर नहीं कर सकता, नहीं पहुंच सकता। कहने लगा कि मैं तुझे नहीं पा सकता। नेकी बहुत ज़्यादा नेकी करे। तो मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों कि अब माह रमज़ान जब आता है तो कुछ जो बच्चे रहते हैं, कुछ पहले हम इस कहते थे कि भाई तुमने कितना रोज़ा रखा, तुमने कितना रोज़ा रखा। तो बच्चे आपस में गिनते हैं ना, आपस में गिनते हैं ना बच्चा, भाई तुमने या 10 रखे हैं या 5 रखे हैं। तो अब कोई क्या कर कि अम्मा जान मुझे तुम जगह देना, फला मेरा दोस्त उसका रोज़ा मुझसे ज़्यादा हो गया। ऐसा ना हो कि मैं उससे पीछे रह जाऊँ, ऐसा ना हो कि मैं उससे पीछे रह जाऊँ। तो नेकियों की तरफ वो नेकियों की तरफ भागते और दौड़ते। तो ये तरीका किससे हमें मिलता है? सहाबियों से, जो नेकियों की तरफ भागते और नेकी वो ज़्यादा करते। वैसे कभी वो नेकी ज़्यादा कर ले, वो नेकी ज़्यादा कर ले। तो अब हमें भी चाहिए साहबानी कराम साहबानी, तो वो जुम्मा की नमाज में सोचते कि सबसे आगे सबसे पहले यानी अगली फर्श में हम बैठे, अगली फर्श के अंदर में हम बैठे। तो जब नेकियों में जो जाते तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जो जुम्मा की नमाज पढ़ने के लिए जाते हैं और अगली सब में जो बैठते हैं बंदे, उनके लिए इतना बड़ा सवाब है, इतना बड़ा सवाब उनके लिए कि उनको पता लग जाए कि वो आपस में तलवार उठा लें। वो बंदे, वो शख्स आपस में तलवार उठा लें। अल्लाह अकबर, कितना बड़ा सवाब होगा। हुजूर ने फरमाया वो आपस में तलवार उठा लें। इतनी बड़ी नेकियां हैं, इतना बड़ा सवाब है अगली सब में बैठने का जुम्मा में। तो साहबान इकराम क्या काम करते हैं? वो तलवार तो नहीं उठाते आपस में, तलवार तो वो नहीं चलाते आपस में, लेकिन उनका सद्दात क्या था कि जो अगली सब में बैठने का जिनका इरादा था ना, वो सुबह जाते फजर की नमाज में, जब फजर की नमाज में जाते ना वो अगली सब में बैठ जाते। फजर की नमाज पढ़ने के बाद में वो वहाँ ही रुकते, अगली सब के बैठने के मारे वहाँ ही रुकते। तो इतना उन्होंने शौक था उनके अंदर, इतना जज्बा था उनके अंदर कि हम सबसे ज़्यादा नेकियां करें, हम सबसे ज़्यादा नेकियां कमाएं। तो मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, ये सबक हम उनसे हासिल करें, साबियों से हम सबक हासिल करें कि अब हमें भी ऐसा जज्बा होना चाहिए कि ये बंदा रोज़ा रख रहा है, ऐसा ना हो कभी ये हमसे ज़्यादा रोज़ा हो जाए इसका, कि हम भी इनके साथ बराबर चलें। अब कोई कुरान में भी हमें शौक होना चाहिए, एक पारा पढ़ रहा है कुरान का, अब हमें एक से ज़्यादा पढ़ना चाहिए। ये कुरान की ज़्यादा तिलावत कर रहा है तो अब हमें भी ज़्यादा तिलावत करनी चाहिए। ये सबको शौक होना चाहिए। इस कहाँ से सबक मिला? उनसे हमें सबक मिला कि नेकी हमें ज़्यादा करना चाहिए। तो मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, हजरत इमाम अहमद आला हजरत ख्वाजा बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह मेहर शाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, दोनों को इतना शौक था। तो अब ये हज करने के लिए गए, जैसे हज करने के लिए गए, अब हज करने के लिए जो बंदे जाते हैं ना, जितने शख्स जाते हैं ना, तो वहाँ दुआ मांगते हैं। मदीने के अंदर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा के आगर वो दुआ मांगते हैं, कोई कुछ मांगता है, कोई कुछ मांगता है, कोई कुछ मांगता है, कोई कुछ मांगता है। सबका अलग अलग वो तरीका है।
کوئی دل کی اپنی کوئی کچھ خواہش کر رہا ہے، کوئی دنیا مانگ رہا ہے، کوئی کچھ مانگ رہا ہے، کوئی کچھ مانگ رہا ہے. لیکن یہ بزرگان دین، ان کا کیا ماحول تھا؟ انہوں نے کیا مانگا؟ انہوں نے دنیا نہیں مانگی، کوئی چیز نہیں مانگی. پیر مہر شاہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، خواجہ بریلوی احمد رضا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے کہا یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، کہ آپ اپنی قبر سے آ کے ہمیں دیدار کرا دیں. آپ اپنی قبر سے آ جائیں اور ہمیں دیدار کرا دیں. آپ اپنے روزے سے نکل آئیں تو ہمیں دیدار کرا دیں. تو ہم تجھی سے تجھ کو مانگ کر، تجھی سے تجھ کو مانگ کر، تو مانگ لی پوری کائنات. اللہ اکبر. تجھی سے تجھ کو مانگ کر مانگ لی پوری کائنات. جب تو ہمارے ہو گئے تو پوری کائنات. اللہ اکبر. جب اللہ کے رسول ہو جائیں تو اب ہمارے لیے کیا چیز کی کمی ہے؟ بتائیے. کچھ کی کمی نہیں رہے گی، کوئی کمی نہیں رہے گی، کوئی کمی نہیں رہے گی. تجھ کو تجھی سے مانگ کر مانگ لی پوری کائنات. تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں، دونوں نے یہ بات، یہی دعا کی. اب دونوں بہت بڑے بزرگ ہیں، اللہ تعالیٰ کے ولی ہیں. تو یہ بات امام احمد رضا، یہ بات پوری نہیں ہوئی. جیسے کہ پوری نہیں ہوئی، دوسرے دن امام احمد رضا خواجہ بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو میرے آقا حضور اکرم صلی اللہ تعالی وسلم کا دیدار ہو گئے. اللہ اکبر. بتائیے، احمد رضا کو دیدار ہو گئے، اعلیٰ حضرت کو دیدار ہو گئے، پیارے نبی صلی اللہ تعالی وسلم کا دیدار کر لیا. اللہ اکبر. دیدار ہو گئے. اور پیر تعالی عنہ اب وہاں سے مدینہ چھوڑ کر چل دیے. مدینہ چھوڑ کر چلے تو کہنے لگا، کہاں میرا میں کہاں اور وہ کہاں، میری ایسی قسمت کہاں ہے اور ان کا مقام کہاں ہے. میں تو کچھ بھی نہیں ہوں، وہ کتنی بڑی ہستی ہے. میرے آقا صلی اللہ تعالی وسلم، میری آنکھیں تو قابل بھی نہیں ان کا دیدار کرنے کے لیے. میری آنکھیں تو قابل بھی نہیں جو حضور کا میں دیدار کر لوں. تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں، اب یہ بات کہا انہوں نے، تو اس کے بعد میں ان کو بھی پیارے نبی صلی اللہ تعالی وسلم سامنے آ گئے. اللہ اکبر. اللہ اکبر. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے بھی اپنا دیدار کرا. اللہ اکبر. تو اب یہ ان کی چوائس اللہ تعالیٰ نے پوری کری. تو یہ بزرگان دین سے ہمیں سبق سیکھنا چاہیے. بزرگان دین سے ہمیں سبق سیکھنا چاہیے کہ جو اب ہم دل میں ان سے زیادہ محبت کریں تو ان سے اللہ کسی نہ کسی دن تو ہمارے آقا صلی اللہ تعالی وسلم کا ہم بھی دیدار کر لیں. لیکن بزرگان دین سے محبت کریں تو ان کی جو محبت ہے بزرگان دین کی، جو پیارے نبی صلی اللہ تعالی وسلم سے زیادہ محبت، ان کا جلوہ جو زیادہ بتاتے ہیں، سکھاتے ہیں، تو ان سے زیادہ ہم بزرگوں سے محبت کرتے ہیں. جو نبی سے زیادہ محبت کرتے ہیں تو انہی بزرگوں سے ہم سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں. انہی بزرگوں سے سب سے زیادہ محبت انہی بزرگوں سے کرتے ہیں جو نبی سے محبت کرتے ہیں. تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں، ہمیں پیارے نبی صلی اللہ تعالی وسلم سے اس مہینے کے اندر سب سے زیادہ محبت کرنی ہے. اس مہینے کے اندر ہی نہیں بلکہ اس ہمیشہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے